बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 13वीं तरावी में 16वां पारा मुकम्मल और सूरह अंबिया के 4 रुकू पढ़े जाएंगे। सूरह कहफ में मुख्तलिफ मज़ामीन बयान किए गए, उन्हीं में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की मुलाकात का अहवाल भी बयान हुआ है। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने जब सफ़र शुरू किया मूसा अलैहिस्सलाम के साथ, तो पहले ही बता दिया कि कुछ अजीब व गरीब वाक़यात होंगे, आपने सब्र के साथ मेरे साथ चलना है। वो वाक़यात 3 अजीब व गरीब ये थे कि एक कश्ती में सवार हुए तो गरीब लोगों की कश्ती थी, मजदूरों की कश्ती थी, तो उसमें हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने सुराख कर दिया, एक बच्चे को कत्ल कर दिया और एक दीवार गिरने वाली थी और वो उस बस्ती की दीवार थी जिन्होंने उनको खाना नहीं पूछा था, पानी नहीं पूछा था, कोई मेहमान नवाजी नहीं की थी, दीवार गिरने वाली थी, तो खिज़र अलैहिस्सलाम ने उसको बना दिया। अब इसमें हिकमत क्या थी? तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने बयान किया कि कश्ती मेहनत मजदूरी करने वाले चंद गरीब लोगों की थी, मैंने इसे इसलिए ऐबदार कर दिया कि जालिम बादशाह लोगों की कश्तियां ज़ब्त कर रहा था, तो इस ऐबदार कश्ती को वो छोड़ देगा, बाद में ये इसे मुरम्मत करके अपना कारोबार चला लेंगे। वो मकतूल जो लड़का था उसको क्यों कत्ल किया कि मोमिन वालिदैन का बेटा था, लेकिन उसके अंदर सरकशी थी, कुफ्र के जरासीम पाए जाते थे और अंदेशा था कि वालिदैन को तंग करेगा, इसलिए हमने चाहा कि उसके रब ने उसका बेहतरीन बदला अता फरमाए और अच्छी औलाद अता फरमाए जो आला इखलाक और सिला रहमी की सिफ़त से मालामाल हो। दीवार का मामला ये था कि ये 2 यतीम लड़कों की दीवार थी, उनका बाप नेक आदमी था जो उनके लिए खजाना छोड़ गया था और हुक्म हुआ कि इस दीवार को तामीर कर दिया जाए, क्योंकि जब ये बड़े होंगे तो खुद वो खजाना निकाल लेंगे। फिर हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने इसकी मज़ीद वजाहत दी, फरमाया जान लो कि मैंने अपने इख्तियार से कुछ नहीं किया, ये सब कुछ अल्लाह के हुक्म की तामील थी, मगर तुम इसकी हकीकत को नहीं जानते थे, इसलिए सब्र ना कर सके। तो ये हिकमतें बयान हुई इसी सूरा में। ज़ुल्करनैन के बारे में बड़ी तफसील के साथ बात हुई और फिर आखिरत की मंजर कशी की गई। सूरह मरियम का आगाज़ होता है। सूरह मरियम मक्की सूरा है और हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम का बड़ा जामे तारुफ इसमें करवाया गया। दीगर अंबिया के अलावा हज़रत ईसा और हज़रत याहया अलैहिस्सलाम की पैदाइश का जिक्र भी किया गया, जो दोनों ही मौजज़ाना हैसियत वाली हैं, लेकिन दोनों में फ़र्क ये है कि याहया अलैहिस्सलाम बूढ़े वालिदैन के यहाँ पैदा हुए, जबकि उनकी वालिदा जवानी में ही बांझ थी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पाक दामन हज़रत मरियम के बतन से मौजज़ाना तौर पर पैदा हुए, जबकि सैयदा मरियम को कभी किसी बशर ने हाथ नहीं लगाया था। तो दोनों की पैदाइश का जिक्र इस सूरा में किया गया। और फिर हिजरत के वाक़यात बयान हुए कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को हिजरत हबशा की इजाज़त दी, हज़रत खबाब हुजूर की बारगाह में हाजिर हुए, अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह, बहुत मज़ालिम कुफ़ार मक्का कर रहे हैं। तो उस वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि तुम हबशा की तरफ चले जाओ, वहाँ एक ऐसा बादशाह हुक्मरान है जिसके मुल्क में किसी पर जुल्म नहीं होता, सिर्फ को भलाई की सरजमीन है। अल्लाह तुम्हारे लिए जब तक इस मुसीबत से निकलने की सूरत पैदा नहीं करता, तो तुम लोग वहीं ठहरे रहो। बस इस हुक्म के बाद 83 सहाबाए किराम हबशा की तरफ चले गए और उनमें 11 सहाबियात भी शामिल थी। इसी तरह हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के बड़े इमरान अफरोज़ वाक़यात नक़ल किए गए, जिनमें अल्लाह से वो दुआ करते हैं, उस दुआ के नतीजे में बुढ़ापे में अल्लाह याहया अलैहिस्सलाम अता फरमा देते हैं और फिर अल्लाह नाम भी खुद रखते हैं। और फिर फरमाया कि ए ज़करिया, इनसे पहले किसी और का नाम याहया नहीं था। फिर हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम का जिक्र किया गया कि किस तरह फरिश्ता आके उन्हें
بیٹے کی خوشخبری دیتا ہے تو وہ کہتی ہیں کہ میں اپنی قوم کو کیا جواب دوں گی؟ تو آپ نے فرمایا کہ بھئی تم صرف بچے کی طرف اشارہ کر دینا، بچہ خود بولے گا۔ اور بچہ بولا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام پنگوڑے میں بولے، قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، اپنی نبوت کا اعلان انہوں نے پنگوڑے میں کر دیا۔ سورہ طٰہٰ مکی سورہ ہے یہ بھی، اور اس کی جو ابتدائی آیات ہیں وہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ایک لحاظ سے منسوب ہیں کہ جب آپ کی بہن تلاوت کر رہی تھی اور حضرت عمر چلے گئے تو وہ یہی سورہ کی ابتدائی آیات تھی، طٰہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقیٰ۔ تو علامہ اقبال نے بھی، اور یہ طٰہٰ حضور کی صفات میں سے ہیں، تو علامہ نے بھی کہا تھا کہ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے لے کر فرعون کے محل تک، پنگوڑے میں دریا کی موجوں پر سفر، پھر قصر شاہی میں پرورش، اور اس کے بعد کے جو مراحل ہیں ان کو بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا۔ پھر بنی اسرائیل کو فرعون سے نجات ملی، یہ ایمان افروز گھڑیوں کا ذکر بھی کیا گیا، لیکن بنی اسرائیل اظہار تشکر کی بجائے کفران نعمت کا رویہ اپنایا۔ یہ سارے واقعات بھی پڑھنے سننے والوں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں۔ پھر قیامت کی منظر کشی کی گئی، فرمایا کہ لوگ پوچھتے ہیں، سوال کرتے ہیں کہ قیامت میں یہ پہاڑ کہاں چلے جائیں گے؟ تو فرمایا کہہ دو کہ میرا رب ان کو دھول بنا کر اڑا دے گا اور زمین کو ایسا ہموار چٹیل میدان بنا دے گا کہ تم اس میں کوئی بل اور سلوٹ نہ دیکھو گے، کوئی اس روز اکڑ کر نہیں دکھا سکے گا۔ جتنے سرکش ہیں سب کے سب اس دن رب رحمان کے سامنے دب جائیں گے، اور وہ جو ہمیشہ سے زندہ ہے اور زندہ رہے گا اس کے سامنے کوئی سر نہیں اٹھا سکے گا۔ پھر سورہ کے جو آخر میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ تمہیں میں نے قرآن عطا فرمایا، یہ میری بہت بڑی نشانی تھی، تمہارے لیے میں نے ہدایت کا سارا سامان کیا، لیکن تم نے کیا کیا؟ تو فرمایا قیامت کے دن ایسے لوگوں کو کے بارے میں قرآن کہتا ہے، قال ربی لما حشرتنی اعمی وقد کنت بصیرا، کہ اللہ جب ایسے لوگوں کو اندھا کر کے اٹھائے گا تو وہ کہیں گے مولا دنیا میں تو ہم دیکھا کرتے تھے، تم نے ہمیں اندھا کیوں کیا؟ تو اس کا جواب دیا، فرمایا قال ربی لما حشرتنی اعمی وقد کنت بصیرا قال کذالک اتتک آیاتنا فنسیتها وکذالک اليوم تنسی۔ فرمایا دنیا میں تمہارے سامنے میری آیات آئی تھی، تم نے اس وقت انہیں بھلا دیا، آج ہم نے روز قیامت تمہیں بھلا دیا۔ اللہ کریم ہم سب کو قرآن کے مضامین کو سمجھ کر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔